नाज़रीन, आज के जदीद दौर में भी लोगों को गुलाम बनाकर रखने की ज़हनियत काम कर रही है, जिसकी एक मिसाल आपने इस रिपोर्ट में मुलाहिज़ा की। उम्मीद है कि अरबाब इख्तियार इस किस्म की वारदातों की रोकथाम के लिए ठोस इक़दामात करेंगे। और अब इतने समय जायजा लेंगे सुबह पंजाब की सीधा सीधा खबरों का। जड़ावाला में पसंद की शादी करने वाली लड़की को चचा ने एडिशनल सेशन जज की अदालत के बाहर फायरिंग करके कत्ल कर दिया। पसंद की शादी करने वाली भतीजी को चचा ने एडिशनल सेशन जज की अदालत के बाहर फायरिंग करके कत्ल कर दिया। फायरिंग से मकतूला का देवर मनसब अली और नायब कासद लतीफ शदीद जख्मी हो गए। फायरिंग से अहाता कचहरी में भगदड़ मच गई। लोगों ने भागकर अपनी जानें बचाईं। पुलिस ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए मुलजिम मोहम्मद अली को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम ने अपने बयान में कहा कि इसकी भतीजी सादिया फिरदौस ने 5 माह कबल घर से भागकर शादी की थी और अदालत में खावंद सैफुल्लाह सैफो के साथ जाने पर इसरार किया, जिसका इसे रंज था। मकतूला के खावंद ने अपने बयान में कहा कि मुलजिम और उसके साथी उसकी बीवी को मुबैना तौर पर जबरदस्ती अगवा कर लाए थे, जिसकी बाजियाबी के लिए उसने अदालत में रिट दायर की हुई थी। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश शुरू कर दी है। खानपुर की तहसील इंतजामिया ने गैर कानूनी तौर पर 4 दीवारी और जेर तामीर दुकानें गिरा दी, जिस पर मुतासरीन ने बल्दिया के खिलाफ जबरदस्त एहतजाज किया। खानपुर की तहसील इंतजामिया ने गैर कानूनी तौर पर 4 दीवारी और जेर तामीर दुकानें गिरा दी, जिस पर मुतासरीन ने बल्दिया के खिलाफ जबरदस्त एहतजाज किया। टीएमए के अमले ने गुज़िश्ता रात अपने एहलकारों के साथ ट्रैक्टर ट्रॉलियों की मदद से जेर तामीर दुकानें और 4 दीवारी गिरा दी। इस दौरान चौकीदार ने उन्हें ऐसा करने से रोका तो इसे भी डराया और धमकाया गया। ये दुकानें मियां मोहम्मद याकूब की मलकियत और रजिस्ट्री शुदा है। मियां मोहम्मद याकूब ने सहाफियों को बताया कि लैंड ऑफिसर नजीर अहमद खान, एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया खानपुर और उनका अमला 4 दीवारी के अंदर मौजूद तामीराती सामान और नकदी भी उठाकर साथ ले गए। मुतासरा शख्स और उसके अजीजो कारिब ने म्यूनिसिपल कमेटी खानपुर के एहलकारों के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया, जिसकी क़यादत साबिक यूनियन नाज़िम अब्दुल मजीद अब्बासी ने की। हाफिजाबाद की फैक्ट्री में हलाक होने वाले 4 मजदूरों के वरसा का पोस्टमार्टम कराने से इनकार, लाशें लवाहिकीन के हवाले कर दी गई। कोलू रोड पर वाक़या साइजिंग की एक फैक्ट्री में मजदूर अरसा दराज से मेहनत मजदूरी करके अपने बच्चों का पेट पाल रहे हैं। रात 2 बजे के बाद 5 स्टार साइजिंग फैक्ट्री में काम करने वाले 4 मजदूर नदीम, जमात अली, नसीर अहमद, गुलाम मुस्तफा कमरे में कोयले जलाकर सो गए, जिससे कमरे में गैस भर गई और चारों मजदूर हलाक हो गए। सुबह सवेरे नई शिफ्ट के लिए आने वाले मजदूरों ने चारों की हलाकत की खबर मालिकान को दी, जिसके बाद चारों की लाशें वुरसा के हवाले की गयी। इस अलमनाक वाकया पर अहले खाना ठाठे मार मार कर रोते रहे। हलाक होने वाला मजदूर गुलाम मुस्तफा की 1 साल कबल जलालपुर भटिया में शादी हुई। गुलाम मुस्तफा के 4 भाई और 4 बहनें हैं। वालिद और वालदा पहले ही इंतकाल कर चुके हैं, जबकि गुलाम मुस्तफा को अल्लाह ताला ने 3 माह कबल एक बेटी अता की, जिसका नाम जैनब है। उसके अहले खाना का कहना है कि गुलाम मुस्तफा उनका वाहिद कफील था। मोहल्ला बहावलपुरा का रहायशी जमायत अली 35 साल से साइजिंग फैक्ट्री में मेहनत मजदूरी कर रहा था। मकतूल के 4 बेटे और 5 बेटियां हैं। बेड़े का रहायशी मकतूल नसीर अहमद की 4 साल कबल शादी हुई। उसके 2 बेटे अदीब और अमीर हमजा हैं। फैक्ट्री मालिक का कहना है कि ये वाकया अचानक रूनुमा हुआ, जिस पर मकतूलीन के लवाहिकीन के गम में बराबर के शरीक हैं। भक्कर क्राइम सेल की कामयाब कार्रवाई, 2 अफराद गिरफ्तार, शराब बरामद कर ली गई। भक्कर पुलिस ने 2 अफराद को गिरफ्तार करके 30 लीटर शराब और 700 लीटर लहन बरामद कर लिया। पुलिस ने मुखबर की इतला पर बस्ती चाइना वाली में छापा मारकर 2 मुलजमों रहमतुल्लाह और असमतुल्लाह को शराब कशीद करते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार करके 2 अदद चालू भट्टी, 700 लीटर लहन, 30 लीटर कशीद शुदा शराब और तैयार करने वाले आलात बरामद करके मुलजमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस के मुताबिक दोनों अफराद आदी मुजरिम हैं और इससे कबल भी मुतअद्दिद बार इसी जुर्म में गिरफ्तार हो चुके हैं। साहिवाल में काश्तकारों को सब्जियों और फलों की पैदावार से ज्यादा मुनाफा कमाने के लिए उन्हें बेहतर तरीके से महफूज करने के मौजू पर साहिवाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के ज़ेरे एहतमाम एक रोजा सेमिनार मुनक्किद हुआ। सुमेडा के ताउन से होने वाले सेमिनार में बड़ी तादाद में काश्तकारों, आड़तियों और सब्जी और फ्रूट मंडी के कमीशन एजेंट्स ने शिरकत की। माहिरीन ने तफसील से सब्जियों और फलों की हिफाजत के तरीकों पर रोशनी डाली और काश्तकारों को तलकीन की कि वो ट्रांसपोर्टेशन के जदीद तरीके इस्तेमाल करें, ताकि फल और सब्जियां कम से कम जाया हो और उनकी ताजगी ज्यादा देर तक बरकरार रखी जा सके। उन्होंने फलों की ग्रेडिंग करने पर भी जोर दिया ताकि आला मियार के फल का ज्यादा मुनाफा हासिल किया जा सके। सेमिनार के आखिर में सवाल जवाब की निशिस्त भी हुई। चीचावतनी रावेपुल के करीब मुसाफिर बस और वैगन तसादुम के नतीजे में खातून जाँ बहक, जबकि बुरेवाला के एक ही खानदान के 14 अफराद समेत 18 अफराद शदीद जख्मी हो गए। हादसा मुसाफिर बस को ओवरटेक करते हुए पेश आया।
چیچا وطنی راوی پل کے قریب مسافر بس اور ویگن میں تصادم ہوا ہے، جس کے نتیجے میں خاتون آمنہ بی بی جاں بحق جبکہ بورے والا ایک ہی خاندان کے 14 افراد سمیت 18 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ ریسکیو 1122 نے فوری کارروائی کرتے ہوئے 14 افراد کو تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال اور 4 افراد کو سول ہسپتال کمالیہ میں پہنچایا۔ زخمیوں میں 3 افراد کی حالت تشویشناک ہے، جبکہ ویگن کا ڈرائیور ایک ٹانگ اور ایک بازو سے معذور ہو گیا۔ حادثہ اس وقت پیش آیا جب بورے والا سے جھنگ جانے والی مسافر ویگن نمبر FDN 8355 نے فیصل آباد جانے والی بس چیمہ بردر بس نمبر P1495 سکھر کو اوورٹیک کرنے کی کوشش کی، جس کے نتیجے میں مسافر ویگن بے قابو ہو کر بس سے ٹکرا گئی۔ گوجرانوالہ میں گیس کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کی 27 سینکڑوں خواتین کا سوئی گیس آفس کے باہر احتجاج اور نعرے بازی۔ عملے نے خواتین کے خوف سے گیٹ بند کر دیے۔ گوجرانوالہ محلہ بختے والا گلا مہر بگو کے علاقے دیگر علاقوں کی سینکڑوں خواتین نے سوئی گیس آفس کے باہر پہنچ کر غیر اعلانیہ اور بدترین لوڈ شیڈنگ کے خلاف شدید احتجاج اور نعرے بازی کی۔ اس دوران خواتین کو آفس میں گھسنے سے روکنے کے لیے عملے نے گیٹ بند کر دیے، جس کے باعث سوئی گیس آفس میں کام کی غرض سے آنے والے لوگ اور ملازمین 1 گھنٹے تک آفس میں ہی محصور رہے۔ خواتین کے ساتھ مرکزی جمعیت علماء پاکستان کے کارکنوں نے بھی سوئی گیس آفس کا محاصرہ کیے رکھا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ گھروں میں 24 گھنٹے گیس بند رہتی ہے اور جو لوگ عملے کو رشوت دیتے ہیں ان کی گیس چلتی رہتی ہے اور بارہا یقین دہانیوں کے باوجود انہیں گیس فراہم نہیں کی جا رہی۔ تاہم سوئی گیس کی فوری فراہمی کی یقین دہانی پر مظاہرین منتشر ہو گئے۔ رحیم یار خان میں گیس کی لوڈ شیڈنگ کے خلاف سینکڑوں ڈنڈا بردار خواتین نے سوئی گیس دفتر کا گھیراؤ کیا اور دھرنا دیا۔ بھٹا کالونی اور گرد و نواح کی خواتین نے گیس کی بندش پر سوئی گیس کے دفتر کا گھیراؤ کرتے ہوئے شدید ہنگامہ آرائی کی اور حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ بعد میں خواتین نے سوئی گیس آفس میں داخل ہو کر دھرنا دیا۔ مظاہرین نے کہا کہ ان کے گھروں کو پچھلے 20 دن سے گیس کی مکمل بندش کا سامنا ہے اور انہوں نے مطالبہ کیا کہ ان کے گھروں کو لوڈ شیڈنگ کا نام دے کر بند کی جانے والی گیس کو فی الفور بحال کیا جائے۔ مظاہرے میں شامل خواتین نے سوئی گیس حکام کی جانب سے گیس کی بحالی کی یقین دہانی کے بعد مظاہرہ ختم کر دیا۔ پنجاب سے موصول ہونے والی رپورٹس کے بعد آپ کو لیے چلیں گے گلگت بلتستان کی دنیا میں۔ بلتستان ڈویژن کے دونوں اضلاع تاریخ کی بدترین خشک سردی کی لپیٹ میں، جہاں شدید سردی کے باعث بالائی علاقوں میں موسمی بیماریوں میں مبتلا مریضوں کی اموات میں اضافہ ہو گیا ہے۔ بلتستان ڈویژن کے دونوں اضلاع تاریخ کی بدترین خشک سردی کی لپیٹ میں ہیں، جہاں شدید سردی کے باعث بالائی علاقوں میں موسمی بیماریوں میں مبتلا مریضوں کی اموات میں اضافہ ہو گیا ہے۔ سطح سمندر سے 11,000 فٹ بلندی پر واقع اسکردو کے بالائی علاقے کتیشو یونین کونسل میں شدید سردی کے باعث سینکڑوں افراد موسمی بیماریوں میں مبتلا ہیں، جہاں گزشتہ چند روز میں 8 مریض ادویات کی عدم دستیابی اور سڑکوں کی بندش کے باعث انتقال کر گئے ہیں۔ علاقے میں نمونیا اور سانس کی بیماریاں ہلاکتوں کا سبب بن رہی ہیں اور علاج معالجے اور سردی سے بچنے کے لیے سہولیات دستیاب نہ ہونے کے باعث لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کٹیشو گاؤں کی رابطہ سڑک گزشتہ 1 ماہ سے برف کے باعث بند ہے اور لوگ کم عمر مریضوں کو پیٹھ پر اٹھا کر میلوں کا سفر طے کر کے نشیبی علاقوں میں علاج معالجے کے لیے آ رہے ہیں، جبکہ عمر رسیدہ افراد کو بالائی علاقوں سے نشیبی علاقوں کے ہسپتالوں تک پہنچانا ممکن نہیں۔ ناظرین، آج کا پروگرام آپ نے ملاحظہ کیا۔ آج کے پروگرام میں نہ صرف تعلیمی نظام کے حوالے سے بات کی گئی بلکہ ملک میں امن و امان اور جرائم کے حوالے سے بھی رپورٹس اور خبریں شامل کی گئیں۔ میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم عوامی مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے کوشاں ہے، لیکن مسائل کی درست نشاندہی کے لیے آپ کا تعاون ضروری ہے۔ اپنی تجاویز اور آراء کے لیے ہمارا ای میل ایڈریس نوٹ کر لیں mdmd@duniatv.tv۔ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، پھر حاضر ہوں گے عوامی مسائل کا جائزہ لیتی خبروں اور رپورٹس کے ساتھ۔ اپنی میزبان امینہ خان اور میری دھرتی میری دنیا کی ٹیم کو اجازت دیجیے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔